वो एक गरीब सी यहूदिया औरत थी ना, उसका एक ही बच्चा था। घर में दो जी रहते हैं, एक माँ रहती है, एक बच्चा रहती है, दोनों यहूदी, एक माँ और एक बच्चा है। घर में फाका ही फाका है, गुर्बत ने घर को लपेट रखा है। अमीरी का जनाजा निकल गया, गुर्बत उरूज पर आ गई। सुबह को खाते हैं शाम के लिए नहीं होती, शाम को खाते हैं सुबह के लिए नहीं होती। आप लोगों में से कोई ऐसा शख्स बैठा हो जिसकी जिंदगी का कोई एक आधा दिन गुर्बत में गुजरा हो तो वो ये तड़पती कहानी जरूर सुने। जिसकी जिंदगी कोई एक आधा दिन गुर्बत में गुजरा हो तो वो ये तड़पती दास्तान जरूर सुनेगा। किबला मेरी तरफ तवज्जो, मैं क्या कह रहा हूँ। एक औरत, खामोश, अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए। एक औरत थी, अल्लाह अकबर, घर में फाका ही फाका है। उसका एक बच्चा है, माँ भी यहूदी, बच्चा भी यहूदी। गरीब से लोग हैं, बच्चे का बाप फोत हो गया है, अमीरी का जनाजा निकल गया, गुर्बत उरूज पर आ गई। माँ का एक ही लिबास था, आज वो भी फट गया है। जगह जगह से जिस्म झलक रहा था, जगह जगह से नंगा जिस्म नजर आ रहा था। इस बच्चे ने जब अपनी माँ की तरफ नंगा जिस्म देखा तो बर्दाश्त ना करते हुए बोला, माँ तेरा एक ही लिबास था, आज वो भी फट गया। अब जगह जगह से जिस्म चलक रहा है, क्यों ना मैं जाता हूँ अपने मालदार चाचा जी के घर, जाकर मैं फरियाद करता हूँ, अर्जी करता हूँ, चाचू जी मेरी माँ बेलिबास बैठी है, मेरी माँ को लिबास की अशद जरूरत है। खुदा के लिए तेरे घर में कोई फटा पुराना लिबास पड़ा हो तो उठा के मुझे दे दो, ताकि मैं अपनी माँ की जिंदा लाश ढांप सकूं। किबला ये बच्चा घर से निकला, कहाँ जा रहा है? चाचू जी के घर, मालदार चाचा के घर। एक फरियाद लेके जा रहा है, एक तड़प लेके जा रहा है। जब घर में पहुंचा तो इसने दस्तक दी, यहूदी गरीब से बच्चे ने दस्तक दी। चाचू जी ने दरवाजा खोला, हाँ भी क्या लेना है? इस यहूदी बच्चे ने कहा, चाचू जी मेरी माँ बेलिबास बैठी है, मेरी माँ को लिबास की अशद जरूरत है। खुदा के लिए तेरे घर में कोई फटा पुराना लिबास पड़ा हो तो उठा के मुझे दे दो, ताकि मैं अपनी माँ की जिंदा लाश ढांप सकूं। आए चाचू जी ने जो रवैया अख्तियार किया तो बच्चा रोता हुआ वापस जा ही रहा था, रास्ते में से एक शख्स मिल गया। उस शख्स ने कहा, बच्चे खैर तो है, क्यों रो रहा है? किस बात ने तुझे तड़पाया है? किसी ने मारा है? कहता है ना मियाँ ना। कहता है मेरी माँ बेलिबास बैठी है, मेरी माँ को लिबास की अशद जरूरत है। मैं अपने मालदार सगे चाचा जी के घर गया था लिबास लेने, तो उसने मुझे धक्के देकर हवेली से बाहर निकाल दिया। अरे खाली हाथ मायूस होकर वापस घर की तरफ जा रहा था। अरे दिल जो रो रहा था, बस आंखें भी रो पड़ी। उस मिलने वाले शख्स ने कहा, बच्चे रो मत, परेशान मत हो, अगर चाचू जी ने लिबास नहीं दिया तो क्या हुआ? मैं तुम्हें एक ऐसा दर ना बताऊं जहां दुश्मन भी गया है खाली हाथ वापस नहीं आया, जहां अपना तो जहां रह गया, किबला गैर भी गया है खाली हाथ वापस नहीं आया। शख्स ने कहा, बच्चे चला जा सहने हरम में, वहां मोहम्मद नाम का एक शख्स बैठा है, मोहम्मद नाम का एक शख्स बैठा है। मैंने सुना है उसके दरवाजे पर अगर दुश्मन भी चला जाए खाली हाथ वापस नहीं जाता। किबला ये यतीम गरीब यहूदी बच्चा अपने घर गया, माँ को कहने लगा, माँ चाचू जी ने जो रवैया अख्तियार किया है वो मुझे पता है, बस खाली हाथ मायूस होकर वापस घर की तरफ आ ही रहा था, रास्ते में से एक शख्स मिल गया। उस शख्स ने कहा, बच्चे रो मत, परेशान मत हो, अगर चाचू जी ने लिबास नहीं दिया तो क्या हुआ?
میں تمہیں ایک ایسا در نہ بتاؤں جہاں دشمن بھی گیا ہے خالی ہاتھ واپس نہیں آیا. اور بچے چلا جا صحن حرم میں، وہاں محمد نام کا ایک شخص بیٹھا ہے، تو بھی جا کے اسے اپنے دکھڑے سنا، میں امید کرتا ہوں اور تجھے خالی ہاتھ واپس نہیں بھیجے گا. ماں نے کہا نہیں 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 بیٹے بیٹے نہیں، اس محمد نام کے شخص کے پاس ہرگز نہ جانا، اس کے پاس ہرگز نہ جانا. میں نے سنا ہے وہ مسلمانوں کا نبی ہے، اور یہ بھی سنا ہے کہ جو بھی اسے ملتا ہے نا بس اسی کا ہی ہو جاتا ہے. جو بھی اس کے ساتھ ملاقات کرتا ہے نا وہ مسلمانوں کا نبی اسے اپنا ہی بنا لیتا ہے. آئیے دھرم چھین لیتا ہے، مذہب چھین لیتا ہے. بیٹے کہیں ایسا نہ ہو، ہم یہودی لوگ ہیں، تیری ملاقات اس سے ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو تیرا دھرم جاتا بھی نہ رہے، تیرا مذہب جاتا بھی نہ رہے. اللہ اکبر. اس یہودی یتیم بچے نے کہا نہیں ماں، میں جاتا ہوں تیرے لیے لباس لینے، مسلمانوں کے نبی کے پاس جاتا ہوں تیرے لیے لباس لینے. اگر چادر دے گا تو دے دے گا، نہیں تو میں اسے پہلے بتا دوں گا میں تیرا کلمہ نہیں پڑھوں گا. چادر دینی ہے تو دے دے، میں تیرا کلمہ نہیں پڑھوں گا، میں تیرا کلمہ نہیں پڑھوں گا. اے یہ یہودی بچہ گھر سے نکلا، کہاں جا رہا ہے؟ حرم میں جا رہا ہے. کس کو ملنے؟ میرے نبی کو ملنے. کیا لینے؟ چادر لینے. کس کے لیے؟ یہودی ماں کے لیے. یہ یہودی بچہ دوڑتا ہوا گیا. اس نے جیسے ہی صحن حرم میں قدم رکھا تو کیا دیکھتا ہے؟ میرے کریم نبی رحمت والی چادر اوڑے ہوئے بیٹھے ہوئے. میرے کریم نبی نے جب اس بچے کو دیکھا تو بچے کا دل رو رہا تھا، بچے کی آنکھیں رو رہی تھی. میرے کریم نبی نے فرمایا بچے تو کیسے آیا ہے اور تیرا دل رو رہا ہے؟ تجھے کسی نے مارا ہے؟ اس نے فوراً انگل کھڑی. چاچو جی بات کرنے سے پہلے بتا دو میں تیرا کلمہ نہیں پڑھوں گا، میں تیرا کلمہ. میرے نبی نے فرمایا بچے نہ پڑھنا کلمہ، بتا تو صحیح تو کیسے آیا ہے، کسی نے مارا ہے؟ اس نے کہا چاچو جی میری ماں بے لباس بیٹھی ہے، میری ماں کو لباس کی اشد ضرورت ہے. خدا کے لیے تیرے گھر میں کوئی پھٹا پرانا لباس پڑا ہو تو اٹھا کے مجھے دے دو تاکہ میں اپنی ماں کی زندہ لاش ڈھانپ سکوں. اس بچے نے جب اپنی تڑپتی فریاد میرے کریم نبی کو سنائی، اس بچے نے جب اپنی تڑپتی داستان میرے کریم نبی کو سنائی، اس بچے نے کہا چاچو جی ہم غریب سے لوگ ہیں، صبح کو کھاتے ہیں شام کے لیے نہیں ہوتی، شام کو کھاتے ہیں صبح کے لیے نہیں ہوتی. اے امیری کا جنازہ نکل گیا ہے، غربت عروج پر آ گئی ہے. اللہ اکبر. ماں کا ایک ہی لباس تھا وہ بھی پھٹ گیا، اب جگہ جگہ سے جسم جھلک رہا ہے. میری ماں نے یہ بھی کہا ہے ہم یہودی سے لوگ ہیں،